یو خبره عامه کی او دا خبره مسلمانان رونه خويندې هم کوي او دا راغلی نه بهر نه ده د کافرونه یهودونه نصاراونه چې सोसाइटी के साथ साथ चलना चाहिए, मुआशरा के साथ चलना चाहिए। खल्क को कतल पकार नीचे खलक से कई आगा से तम को मुआशरे को देखना चाहिए, माहौल को देखना चाहिए। इंसान को चाहिए कि माहौल के साथ चले, सोसाइटी के साथ चले, मुआशरे के साथ चले। ना खबर खता ना गलत है, बल्कि इंसान मोमिन मुसलमान हालत अदा पकार दी चाहे खल कांटा दुरुस्त की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तर्ज जिंदगी और दागी सीरत तो बोली और दवा मोमिन जब कम जे तलाशी कोम कली की कीनी कोम खार तलाशी कोम इलाके तलाशी कोम मुल्क तलाशी देता बकार दी दा आगज माहौल दे खपल ताबी की नदा दे दा माहौल ताबी शी। लेकिन नन सबब मुसलमानों के दाशे ढेर पर जोर सर रहा और दा दुमर खतरनाक थे दज्जाल राशि दगा खलक चे सुख सोसाइटी से रजीदा पर दज्जाल तरफ रवान दा ज़िक्र फिर दज्जाल बहालात सर रवान हालात हो तब अगमख के ना हालात जोड़ी दज्जाल के पेशखे में अभी रास्ता उसके लिए हमवार कर रहे हैं, सोसाइटी बना रहे हैं, पूरी दुनिया का माहौलियात और माहौल एक जैसा बनाना चाहते सोपोरी शातलाशे तकरीबन अवया काला श्वेत का चे दयो कली तहजीब व तमद्दुन मयोशान व दबल कली व बलशान सड़े व पेजन देशु चदा दफलान की के लिए लहजा जबा नास्ता वालाड़ा लिबास व पोशाक अवयोशान लदी वजना बला अगकली बशरानो अगकली द सड़क न प्रियो द अंग्रेज को वक्त जब सड़क रात लो जदा जमाने ने गमा पैदाइश रुस्ते 61 जनवरी या 62 जनवरी इधर 1947 के पाकिस्तान आजाद शे। लेकिन मां अखबल मुशरान नवरी और उस हम और चीज गरीज इलाकों के कलू दखल को सड़क न पे उस नन सभा में वो जो सड़क दी जोड़ शी अगर वे सड़क दी नहीं जोड़ी सुमर तजमु शमाल तरफ जो सुमर इलाकी जी वो बॉर्डर माने दी सड़क न पड़े वले न पड़े हो जेके चकला बकली के सड़क लाड़ न सड़क सरब हर से लाड़ नवे तहजीब बरालो अकली हया बलाड़ा बेहयागिरी बराला पर्दा बराल लाड़ा बेपरगिरी बराला जेके पागे के हो गया मोटरी जीपान स्वरलई दातले पागे के बने बने वे खलक रुम्बे आग उखियार खलक अगीजान पर तकलीफ की मुशक्कत के चोल उदय बर्दाश्त कोल लेकिन खपल मजहब खपल दीन खपल कोर उकले अगई न प्रियो अगई साथ और द मुसलमान शनाख्त कदामत पसंदई से नन सबला कंजल्ला ये आदमी कदामत पसंद है। कदामत पसंद मतलब दा चिदे जड़ी तरीके हो है दीन हो नवे नवे न दाजिरी गिदा हो जोड़ दे कि दीन के तनवी तरीके इख्तियारोल वाड़े दा जुमलम खता ब्याह दीन स्ताश और हालांकि दीन दा अल्लाह जल्ल जलालुहू दे अल इल्म मा जाअ मिन फौक इल्म वो है जो ऊपर से अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है। कुरान आगा दे चे अल्लाह जल्ल जलालुहू नाजिल करे दे सय्यदुर रसूल खातमुन नबिय्यीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी दीन इस्लाम आगा दे
چې د نن نسوار لسو کاله مخکې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی او دا غي نه مخکې په نور انبیاء تر دې چې د نوح علیه السلام په زمانه کې په غي نازل شوی هغه دین اسلام. بیا وروسته د هغې فروعي مسائل جزئی شریعتونه دا بدلیدل لیکن اصول د دین یو. تو ہمارا دین قدیم ہے, ہم قدامت پسند ہوں گے تو سیدھے راستے پر ہوں گے. کچر منگا زڑا لار روانی زون منگا و پسم لار روانی. اگر ہم نے جدت پسندی اختیار کی تو ہم کھو گئے. نسوا اللہ فنسیہم, یہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے انہیں بلا دیا. کم سڑے چیغا اللہ ایر کی دا اللہ دین ایر کی دے با اللہ جل شانہ ہو ایر کی. دخپل فرس نے بے اوباسی, دخپل ڈلے نے بے اوباسی, دخپل جماعت نے بے اوباسی. لکہ جو دنیا کے دو ڈلے دی, اما شاکرا و اما کفورا. یو شاکر دی دا حزب الرحمن دا اللہ ڈلے دا, اور یو کفور دی دا حزب الشیطان دا شیطان ڈلے دا. نسوا اللہ فنسیہم, جب انہوں نے اللہ کو بلایا تو اللہ جل شانہ نے ان کو بلایا. او دا انسان د خدای هیرول طریقه صدا چې دا الله دین هیر کی, دا الله عبادت هیر کی, دا الله د دین احکام هیر کی. نو قدامت پسندی دا یو کنزل جوڑا شوی نسن. یہ آدمی یہ قدامت پسند ہے. یہ لوگ آپ دنیا کے وسائل میں دا دنیا پا وسائلوں کی جدت اختیار کر. مخ کے کپڑی او شان وے اس بل شان دی دا اچھو, لیکن دا کپڑے وہ شرعی حدودو کے دن نہیں پا دین بے گوری دا دین پا کسوٹائی. کچھر زنانستا دا سب کپڑے چولی چی اغد دمر نرائی و باریکی رو تے چی دا غی بدن پا کخکاری نو دا نا. باقی جدت پسندی پا کپڑوں کے کو چی دا غی حیاء و پردہ پا کیوی دا دین خیال با پاغے کے مساتلے کی. خوراک سکاک کے جدت پسندی کو لیکن دا حلال و دا حرام و تمیز با اسم کے علا و بدین بانے قائم. پیزارو کے جدت پسندی کو لیکن دا حلال و دا حرام تمیز بکے. معاملاتو کی جدت پسندی کوا لیکن دا جائز و دا ناجائز, دا روا و دا ناروا, دا حلال و دا حرام و تمیز بکے. کچرتوے چھے جدت پسندی بکار دا سود کے ڈیرہ گٹھا دا نو دا زہر دی, او دا سود زہر تا تا سوک در کئی او پی دا پاسا گلاب جامن لکا پا خشنوں بانے پا زہروں بانے جو گلاب جامن او تا پی چاہتے ورکی نو پا غی کہ ہو گلاب جامن او خواگی لگ دی او خپل اثر با زہر خی